अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, मैं हूं आपका प्यारा मेज़बान आफाक अहमद। आफाक व्लॉग्स पर हाजिर खिदमत हूं अपनी आज की एक और शानदार रिएक्शन वीडियो के साथ। जितने भी हमारे पाकिस्तानी पाकिस्तान के शहरों से, देहातों से, ओवरसीज कंट्री से हमारी वीडियो को देखते हैं, प्यार करते हैं, उन सबको मेरी तरफ से अस्सलामुअलैकुम। गाजी अब्बास अलमदार की शहादत तक का और उनके पैदा होने से लेकर तमाम वाकया जो है वो आज सुनने जा रहे हैं। आइए शुरू करते हैं अपनी आज की शानदार वीडियो। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, मैं हूं आपका प्यारा मेज़बान आफाक अहमद। आफाक व्लॉग्स पर हाजिर खिदमत हूं अपनी आज की एक और शानदार रिएक्शन वीडियो के साथ। जितने भी हमारे पाकिस्तानी पाकिस्तान के शहरों से, देहातों से, ओवरसीज कंट्री से हमारी वीडियो को देखते हैं, प्यार करते हैं, उन सबको मेरी तरफ से अस्सलामुअलैकुम। आज हम एक और बहुत ही अजीम व मर्तबत शख्सियत, जिन्हें हम वफादार अलमदार कहते हैं, जिसे हम हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम का शहजादा कहते हैं, गाजी अब्बास अलमदार की शहादत तक का और उनके पैदा होने से लेकर तमाम वाकया जो है वो आज सुनने जा रहे हैं, समझने जा रहे हैं कि हज़रत गाजी अब्बास के वाक़े पे क्या हक़ाइक़ हैं। तो आइए अपनी आज की वीडियो का हम आगाज़ करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी आपसे वीडियो हमारी मिस ना हो। फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक पर हमें ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, लिंक्स आपको बायो में मिल जाएंगे। आइए शुरू करते हैं अपनी आज की शानदार वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, बिनते रसूल सैयदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बीमार हुईं और चंद रोज़ बीमार रहने के बाद 3 रमज़ानुल मुबारक सन 11 हिजरी को मंगल की शब खालिक के हकीकी से जा मिली। सैयदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के विसाल के बाद 10 साल तक हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने दूसरी शादी नहीं की और हमेशा सैयदा फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की जुदाई में गमगीन रहते थे। बिलाखिर एक दिन हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपने चचा जनाब अकील को बुलाया, जो नसब शनासी में माहिर थे और कबीलों की अखलाकी खुसूसियात और उनके मुख्तलिफ खसाइल से आशना थे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने जनाब अकील से कहा कि हमारे लिए ऐसे ख़ानदान की खातून तलाश करें जो शुजात और दलेरी में बेमिसाल हो, ताकि उस खातून से एक बहादुर और शुजा फर्जंद पैदा हो। कुछ अरसे के बाद जनाब अकील ने कबीला बनी किलाब की एक खातून की अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को पहचान करवाई, जिनका नाम भी फातिमा था, जिनके आबाओ अजदाद अरब के शुजा और बहादुर लोग थे। माँ की तरफ से भी अजमत की हामिल थीं। उनको फातिमा कैलाबिया कहा जाता था और बाद में उम्मुल बनीन के नाम से मशहूर हुई। जनाब अकील रिश्ते के लिए हजरत फातिमा कैलाबिया सलामुल्लाह अलैहा के वालिद के पास गए। उन्होंने बड़े ही फख्र से उस रिश्ते को कबूल किया और मस्बत जवाब दिया। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने उस खातून के साथ निकाह किया। हजरत फातिमा कैलाबिया सलामुल्लाह अलैहा निहायत ही नजीब और पाकदामन खातून थी। शादी के बाद जब अमीरुल मोमिनीन हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के घर आईं, तो इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम बीमार थे। उनकी खिदमत और देखभाल करना शुरू कर दी। कहते हैं कि जब उन्हें फातिमा के नाम से बुलाया जाता तो कहती, मुझे फातिमा के नाम से न पुकारो, तुम्हारे लिए तुम्हारी माँ फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का गम ताज़ा न हो जाए, मैं तुम्हारी खादिमा हूँ। इमाम अली अलैहिस्सलाम की इस शादी के बाद उनको अल्लाह ने 4 बेटों से नवाजा, अब्बास, अब्दुल्ला, जाफर और उस्मान, जो चारों के चारों बाद में मैदान करबला में शहीद हो गए।
नाजरीन, आज की वीडियो में जिनकी खूबियों, फजीलतों और अजीम शहादत के बारे में गुफ्तगू करना मकसूद है, उस शादी का पहला समर और जनाब उम्मुल बनीन के पहले बेटे, जिन्हें तारीख गाजी अब्बास अलमदार के नाम से जानती है। नाजरीन, अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम की विलादत बासादत 4 शोबानुल मुअज़्ज़म 26 हिजरी को हुई। उन्होंने उस वक्त तक आंख नहीं खोली जब तक उनके भाई इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने उन्हें अपने हाथों में नहीं लिया। बचपन ही से उन्हें हजरत इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के साथ बहुत मवद्दत, मोहब्बत और अकीदत थी। अली बिन अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने उस अजीमुशान बच्चे का नाम अब्बास रखा। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की तारीख़ विलादत के सिलसिले में मौर्रिखीन के दरमियान इख्तिलाफ पाया जाता है, मगर मारूफ यह है कि आपकी विलादत बासादत जुम्मा के दिन 4 शौबान सन 26 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हुई। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने अपने नौमौलूद का नाम अब्बास रखा। चूंकि अली बउनवान दरवाज़ा इल्म नबूवत जानते थे कि उनका ये फर्जंद अर्जुमंद बगैर किसी शक व तरदीद के बातिल के मुकाबले में सख्त और हैबत वाले और हक के सामने शादाब और तस्लीम है। जनाब अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे अब्बास इब्ने अली की तरबियत और परवरिश की। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने उनको फन सिपागरी, जंगी उलूम, मानवी कमालात, मरवज्जा इस्लामी उलूम मारिफ, खुसूसन इल्म फिक्का सिखाया। 14 साल की मामूली उम्र तक वो सानी हैदर कहलाने लगे। इसी बिना पर उन्हें सानी अली उल मुर्तज़ा भी कहा जाता है। हजरत अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम बच्चों की सरपरस्ती, कमज़ोरों और लाचारों की खबरगिरी, तलवारबाजी और मुनाजात व इबादत से ख़ास शगफ रखते थे। उनकी तालीम और तरबियत खुसूसन मैदान करबला के लिए हुई थी। लोगों की खबरगिरी और फलाह बहबूद के लिए खास तौर पर मशहूर थे। इसी वजह से आपको बाबुल हवाइज का लक़ब हासिल हुआ। हजरत अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम की नुमायां तरीन खुसूसियत ईसार व वफादारी है, जो उनके रूहानी कमाल की बेहतरीन दलील है। वो अपने भाई इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के आशिक व गर्विदा थे और सख्त तरीन हालात में भी उनका साथ नहीं छोड़ा। लफ्ज़ वफा उनके नाम के साथ वाबस्ता हो गया है और इसीलिए उनका एक लक़ब शहनशाह वफा है। आप अरब और बनु हाशिम के खूबसूरत तरीन इंसान थे, इसीलिए आपको कमरे बनी हाशिम भी कहा जाता है। नाज़रीन, हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के वालिद गरामी हजरत अमीरुल मोमिनीन अली अलैहिस्सलाम हैं कि जिनकी अजमत के सामने दोस्त और दुश्मन सब सरे तस्लीम खम किए हुए नजर आते हैं। उनकी माँ फातिमा बिनते हिजाम बिन खालिद, जो उम्मुल बनीन के लक़ब से मशहूर हुई, आपकी शख्सियत आलम इस्लाम में बेनज़ीर मानी जाती है। आप ही के 4 फर्जंद मैदान करबला में इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के साथ जामे शहादत नोश फरमा कर ताअबद जिंदा व जावेद हो गए। हजरत उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का खानदान शराफत व पाकी, सखावत व शुजात और मेहमान नवाजी में अरब के कबाइल के दरमियान जुबान ज़द-ए-आम व खास था। उनके वालिदैन, दादा परदादा भी इंसानी कमालात के शोहरा आफाक सितारे थे। हजरत अबुल फजल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने फजाइल व कमालात को इन 2 अजीम खानदानों से विरसे में पाया था। नाजरीन, वाक़या करबला के वक्त अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 33 बरस थी। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम ने आपको लश्कर का अलम बरदार करार दिया। इसी वजह से आपका एक लक़ब अलमदार करबला भी मशहूर है। हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के साथियों की तादाद 72 या ज्यादा से ज्यादा 100 अफराद पर मुश्तमिल थी और यजीदी लश्कर की तादाद 30,000 से ज्यादा थी, मगर अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम की हैबत व दहशत लश्कर इब्ने ज़ियाद पर छाई हुई थी। करबला में कई ऐसे मौके आए जब अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम जंग का रुख बदल सकते थे, लेकिन इमाम वक्त ने उन्हें लड़ने की इजाजत नहीं दी, क्योंकि उस जंग का मकसद दुनियावी लिहाज से जीतना नहीं था।
حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام عباس ابن علی علیہ السلام کی عظمت اور جلالت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کرتے تھے، چچا عباس کامل بصیرت کے حامل تھے، وہ بڑے ہی مدبر اور دوراندیش تھے، انہوں نے حق کی راہ میں بھائی کا ساتھ دیا اور جہاد میں مشغول رہے، یہاں تک کہ درجہ شہادت پر فائز ہو گئے۔ آپ نے بڑا ہی کامیاب امتحان دیا اور بہترین عنوان سے اپنا حق ادا کر گئے۔ ناظرین، دین اسلام پر جب کبھی بھی برا وقت آیا، عباس ابن علی علیہ السلام بہترین مدافع کے طور پر سامنے آئے اور کبھی بھی اپنی جان کی پرواہ نہ کی، چاہے وہ بابا علی المرتضیٰ علیہ السلام کا زمانہ امامت ہو یا بھائی حسن مجتبیٰ کا دور امامت۔ آپ ہمیشہ اسلام اور اپنے امام وقت کے دفاع میں ہر اول دستے میں رہے اور اپنی وفا کے جوہر دکھاتے رہے۔ جس وقت بھائی حسین ابن علی علیہ السلام کا دور امامت آیا، ہمیشہ ان کی اطاعت میں زندگی گزاری۔ جب بنو امیہ نے یزید ملعون کو خلیفۃ المسلمین کے منصب پر بٹھا کر دین اسلام کو پامال کرنے کا تہیہ کیا اور امام حسین ابن علی علیہ السلام کو یہ فرمانا پڑا کہ یزید ملعون جیسے فاسق و فاجر شخص کو خلیفہ بنا کر اس کی بیعت کرنا گویا اسلام کو سلام کر کے اسے خیر آباد کہنا ہے، ایسے موقع پر حضرت عباس ابن علی علیہ السلام جیسے دین اسلام کے وفادار اپنی جان کو جوکھوں میں ڈال کر اسلام کی بقا اور اس کی سربلندی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے آمادہ ہوئے۔ ناظرین، یوں تو حضرت عباس علیہ السلام کی پوری زندگی وفا اور وفاداری سے لبریز ہے، لیکن حضرت عباس علیہ السلام کی یہ وفاداری واقعہ کربلا میں کچھ منفرد انداز میں نکھر کر سامنے آئی۔ دوست ہوں یا دشمن، کوئی بھی آپ کی وفاداری کی داد دیے بغیر نہیں رہ سکا۔ عبید اللہ ابن زیاد ملعون اور اس کے کارندے اس بات سے آگاہ تھے کہ جب تک عباس حسین ابن علی علیہ السلام کے ساتھ ہیں، ان پر حاوی ہونا نہایت ہی دشوار مسئلہ ہے، لہٰذا یہ چال چلی کہ عباس کو اپنے بھائی حسین ابن علی سے جدا کریں۔ اس چال اور حربے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے عصر کے وقت شمر ملعون 4000 فوج کے ہمراہ دشت نینوا پہنچا اور حضرت عباس علمدار علیہ السلام کو آواز دی، لیکن حضرت عباس نے اس کی پکار پر کوئی توجہ نہیں دی، بلکہ یوں کہوں عباس نامدار علیہ السلام نے شمر ملعون کو جواب کا لائق ہی نہ سمجھا۔ جب آقا و مولا امام حسین ابن علی علیہ السلام نے کہا، میرے عزیز بھائی جاؤ دیکھو شمر آپ سے کیا چاہتا ہے، اپنے بھائی اور امام کی اطاعت میں آگے بڑھ کر شمر سے کہا، شمر کہو کیا چاہتے ہو؟ شمر نے کہا، اے عباس، میں نے ابن زیاد سے تمہیں اور تمہارے بھائیوں کے لیے امان نامہ لکھوایا ہے، لہٰذا آپ اپنے آپ کو حسین سے دور کرو۔ شیر خدا کے شیر فرزند بپھر گئے اور طیش میں آ کر فرمایا، تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں اور لعنت ہو اس امان نامہ پر اور اس پر جس سے یہ امان نامہ لے کر آئے ہو۔ اے دشمن خدا، تو ہمیں یہ امر کر رہا ہے کہ ہم اپنے بھائی و مولا اور فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے لخت جگر کو تنہا چھوڑ کر لعنت شدگان اور لعنت شدگان کے فرزندوں کی اطاعت کے زمرے میں داخل ہو جائیں؟ عجیب بات ہے، آیا ہمیں امان دے رہے ہو لیکن فرزند رسول خدا علیہ السلام کے لیے کوئی امان نامہ نہیں؟ یہ جملے حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی شجاعت اور وفاداری کی واضح دلیل ہیں۔ ناظرین، شام عاشورہ امام علی مقام امام حسین ابن علی علیہ السلام نے اپنے تمام ساتھیوں کو ایک خیمے میں جمع کر کے فرمایا، سب سنو، یہ قوم صرف میرے خون کی پیاسی ہے، اگر کوئی جانا چاہتا ہے تو چلا جائے، چراغ بجھا دیتا ہوں، شب کی تاریکی سے فائدہ اٹھا کر ہر کوئی اپنا اپنا راستہ لے لے، اور یوں ہر کسی کو بھاگنے کی بہترین فرصت فراہم کی، لیکن قربان جائیں حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی وفاداری پر کہ تاریکی کا سکوت توڑ کر سب سے پہلے آپ نے اپنا عہد وفا پورا کیا۔ چنانچہ ارباب تاریخ نے لکھا ہے، اس وقت عباس ابن علی علیہ السلام نے آغاز سخن فرمایا اور امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا، ہم یہ کام کیوں انجام دیں؟ کیا اس لیے کہ آپ کے بعد باقی رہیں، یعنی زندہ رہیں؟ نہیں، خدا کبھی بھی یہ چیز
आपकी जुदाई में हमें न दिखाए। नाजरीन, मैदान करबला में जब इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के बेटे जनाब अली अकबर शहीद हुए तो कई बार हजरत अब्बास ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जंग की इजाजत चाही। हर बार इमाम ने ये कहकर मना किया कि अब्बास, तू मेरी फौज का अलमदार है, अगर तू जाएगा तो मेरी फौज का क्या बनेगा। मेरा ख्याल है शायद इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को कुछ देर और अपने दरमियान रोकना चाहते थे, चूंकि इमाम जानते थे कि खैमों में मौजूद औरतों और मासूम बच्चों का आसरा सिर्फ अब्बास हैं। जब तक अब्बास जिंदा थे उनकी उम्मीदें भी जिंदा थीं। जब हजरत अब्बास का इसरार बढ़ा तो इमाम ने यह कहकर कि खैमों में छोटे बच्चे तिश्ना लब हैं, उनके लिए कुछ पानी का बंदोबस्त करो, हजरत अब्बास अलमदार ने अपने भाई हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के माथे को चूमा और नहर फुरात की तरफ बढ़े। फौज अशकिया की सफों को चीरते हुए नहर फुरात तक पहुंचे। मशकीजे को पानी से भरा, खुद भी प्यासे थे। एक चुल्लू पानी का लिया और पीने का इरादा किया। फौरन इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम और खैमों में उनके साथ मौजूद छोटे छोटे बच्चों की प्यास याद आई। बीबी सकीना का प्यास की शिद्दत से तड़पना याद आया। जनाब अली असगर के खुश्क होंठ याद आए। पानी नहर फुरात में फेंक दिया और अपने नफ्स से यूं मुखातिब हुए, ए नफ्स, हुसैन के बाद जिल्लत व ख्वारी तेरा नसीब हो। हुसैन के बाद जिंदा रहने के लिए तू बाकी न रहे। हुसैन तिश्नगी की वजह से मौत के धाने पर जा पहुंचे हैं और तू ठंडा पानी पी रहा है। खुदा की कसम, ये काम अब्बास के दीन और आईने वफा में शामिल नहीं। फिर एक नारा लगाते हुए फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं पानी नहीं पीता जब तक हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम प्यासे हैं। नाजरीन, ये वो वक्त था जब 10 मुहर्रम उल हराम सन 61 हिजरी को जनाब हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने अपने बावफा भाई जनाब अब्बास इब्न अली अलैहिस्सलाम को खैमों में मौजूद प्यासे बच्चों, खुसूसन अपनी बेटी सैयदा सकीना बिनते हुसैन के लिए पानी लाने का हुक्म दिया, मगर उनको सिर्फ नेज़ा और अलम साथ रखने का हुक्म दिया। इधर खैमों में सैयदा सकीना बिनते हुसैन प्यास की शिद्दत से तड़प रही हैं। अली असगर के होंठ खुश्क हो चुके हैं। अल आतश की सदाएं बुलंद हो रही हैं। उधर कमरे बनी हाशिम ने नहर फुरात की तरफ घोड़े को एड़ लगाई। नहर फुरात से पानी का मशकीज़ा भरा और 3 दिन के प्यासे अब्बास ने खुद पानी पीना चाहा तो ख्याल आया, अब्बास, अगर तुम शहीद हो गए और पानी खैमों तक न पहुंचा तो कल बेटी सकीना का सामना कैसे करोगे। चुल्लू में पानी मौजूद मगर पीना गवारा न किया और घोड़े पर सवार होकर खैमों का रुख किया तो लश्कर यजीद ने घेर लिया। एक जालिम ने तलवार मारकर बाजू काट दिया। जनाब अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने पानी का मशकीज़ा दूसरे हाथ में थामा तो जालिमों ने दूसरा बाजू भी तने वफा से अलग कर दिया। मशकीज़ा दांतों में थाम कर खैमों की तरफ बढ़ने लगे तो एक तीर मशकीज़े को लगा तो पानी जमीन पर बह गया। जनाब अब्बास अलमदार की उम्मीद टूटी तो बाबल हवाइज भी जमीन पर गिर पड़े और यजीदी लश्कर ने तीरों और तलवारों की बारिश में शहीद कर दिया। ज़ौ वो शीशे में कहां जो अलमास में है, सारे आलम की वफा हजरत अब्बास में है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। नाजरीन, शहादत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के बाद जैसे बाकी शहादा के साथ सलूक हुआ वैसे ही अब्बास इब्न अली के साथ हुआ। उनका सर काट कर नेज़े पर बुलंद किया गया और जिस्म मुबारक को घोड़ों के सुम्मों से पामाल किया गया। उनका रोज़ा यकदस इराक के शहर करबला में है, जहां पहले उनका जिस्म दफन किया गया और बाद में शाम से वापस लाकर उनका सरे अनवर दफनाया गया। दरियाए फुरात जो उनके रोज़े से कुछ फासले पर था, अब उनकी कब्र मुबारक के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, जो एक दुनिया का जिंदा मौजज़ा है। करबला में हज़रत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के रोज़े के 9 दरवाजे हैं।
روضہ حسین کے دروازوں کی طرح ان سب کے بھی مختلف نام ہیں اور ان سب پر مختلف طرح سے سلام کیا گیا ہے۔ نمبر 1، مرکزی دروازے کا نام باب قبلہ ہے اور اس پر السلام علیک یا ابا الفضل العباس لکھا ہوا ہے۔ فضل حضرت عباس کے بیٹے کا نام تھا۔ یہ دروازہ قبلہ رخ ہے۔ نمبر 2، ایک دروازے کا نام باب الامام الحسن ہے اور اس پر السلام علیک یا بن امیر المومنین لکھا ہوا ہے، یعنی اے مومنوں کے امیر کے فرزند، آپ پر سلام۔ اہل تشیع حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو آج بھی امیر المومنین کے لقب سے پکارتے ہیں اور کسی اور کو اس نام سے یاد نہیں کرتے۔ نمبر 3، ایک دروازے کا نام باب الکف ہے۔ کف عربی میں ہاتھ یا بازو کو کہا جاتا ہے۔ کربلا میں حضرت عباس کو شہید کرنے سے پہلے ان کے بازو قطع کیے گئے تھے۔ اس دروازے کے سامنے وہ مقام ہے جو حضرت عباس کا بایاں ہاتھ شہید ہونے کی یاد میں بنایا گیا۔ اسے باب امام علی بھی کہا جاتا ہے۔ اس پر السلام علیک ایھا العبد الصالح لکھا ہوا ہے، یعنی اے اللہ کے نیک بندے، آپ پر سلام ہو۔ نمبر 4، ایک دروازے کا نام باب العلقمہ ہے۔ اسے باب فرات اور باب علی بن موسیٰ الرضا بھی کہتے ہیں۔ دریائے فرات کی جو نہر کربلا تک آتی تھی اس کا نام علقمہ تھا۔ جنگ اسی نہر کے قریب ہوئی۔ اب وہ نہر خشک ہو چکی ہے۔ اس مقام پر جو سڑک ہے اس کا نام شارع علقمہ رکھا گیا ہے۔ اس دروازے پر السلام علیک یا ساقیاتا شہ کربلا لکھا ہوا ہے۔ ساقی کا مطلب ہے پانی پلانے والا۔ حضرت عباس نے عاشور سے پہلے کئی بار یزیدی فوج کا گھیرا توڑ کر کربلا کے پیاسوں کو پانی پلایا تھا۔ نمبر 5، ایک دروازے کا نام باب امام علی الہادی ہے۔ عراق میں جنہیں علی الہادی کہا جاتا ہے، پاکستان اور ہندوستان کے لوگ انہیں امام علی نقی کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ اس دروازے پر السلام علیک یا حامل لواء الحسین لکھا ہوا ہے۔ حامل لواء کا مطلب ہے علمدار سپہ سالار، یعنی اے حسینی لشکر کے علمدار، آپ پر سلام۔ نمبر 6، ایک دروازے کا نام باب الامام محمد جواد ہے۔ عراق میں جنہیں امام محمد جواد کہا جاتا ہے، پاکستان اور ہندوستان میں لوگ انہیں امام محمد تقی کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ اس دروازے پر السلام علیک یا قمر بنی ہاشم لکھا ہوا ہے۔ پاکستان کے جلوس میں اٹھائے گئے علموں پر اکثر قمر بنی ہاشم لکھا ہوا دیکھنے کو ملتا ہے۔ حضرت عباس نہایت خوبصورت اور وجیح تھے، اس لیے انہیں یہ لقب دیا گیا، یعنی اے بنی ہاشم کے چاند، آپ پر سلام۔ نمبر 7، ایک دروازے کا نام باب الامام موسیٰ الکاظم ہے۔ امام موسیٰ کاظم کے نام سے یہ دروازہ ہے جس پر السلام علیک یا باب الحوائج لکھا ہوا ہے۔ باب الحوائج کا مطلب ایسا دروازہ جہاں حاجتیں پوری کی جاتی ہوں، یعنی اے حاجتیں پوری کرنے والے، آپ پر سلام۔ اہل تشیع 4 شخصیات کو باب الحوائج کہتے ہیں، جن میں امام موسیٰ کاظم اور حضرت عباس علمدار دونوں شامل ہیں۔ نمبر 8، ایک دروازے کا نام باب الامام صاحب الزماں ہے۔ امام صاحب الزماں کا مطلب ہے دور حاضر کے امام، یعنی اہل تشیع کے 12ویں امام، امام مہدی علیہ السلام۔ اس دروازے پر السلام علیک یا من وفا ببیعتہ لکھا ہوا ہے۔ حضرت عباس کا نام وفا سے جڑا ہوا ہے، یعنی اے اپنی بیعت سے وفا کرنے والے، آپ پر سلام۔ نمبر 9، ایک دروازے کا نام باب الامام الحسین ہے۔ یہ روضہ حسین کی طرف کھلتا ہے۔ اس پر السلام علیک یا من مضی علی بصیرۃ من امرہ لکھا ہوا ہے، یعنی اے ہر کام میں بصیرت اختیار کرنے والے، آپ پر سلام۔ ناظرین، حضرت عباس علمدار علیہ السلام کی اولاد اس وقت دنیا کے کافی ممالک میں پائی جاتی ہے۔ آپ علوی سید قبیلہ بنو ہاشم سے ہیں، اس لیے آپ کی اولاد دنیا میں سادات علوی کے نام سے مشہور و معروف ہے۔ سادات علوی کی آگے کئی شاخیں ہیں، اسی لیے آپ کی اولاد عرب و عراق میں سادات علوی، مصر میں سادات بنی ہارون، اردن میں سادات بنو شہید، یمن میں سادات بنو مطاع، ایران میں سادات علوی ابو الفضلی، اور بر صغیر پاک و ہند میں سادات علوی المعروف یا آوان قطب شاہی کے عنوان سے مشہور و معروف ہیں۔
اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@عادل۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ دوستو، یہ تھی مولا غازی عباس علمدار وفا کے ولادت سے لے کر شہادت تک کا مکمل واقعہ داستان۔ بہت ہی شاندار لگا۔ 8 دروازے جو آپ کے دربار مزار شریف کے اندر موجود ہیں، ان دروازوں کی حقیقت کے بارے میں پتہ چلا۔ آپ کس قبیلے سے تھے، آپ کی شخصیت کیسی تھی، یہ آج کی ویڈیو میں جاننے کو ملا۔ کربلا میں آپ نے جو وفا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے نبھائی، وہ جاننے کو ملا۔ جہاں تک کہ یزیدی لشکر سے عمر بن سعد کی طرف سے یہ پیشکش بھی آئی، آپ حسین کا ساتھ چھوڑ دیں تو ہم آپ کے جان کی امان دیتے ہیں، آپ کو، آپ کے بھائیوں کو۔ اور وہاں پہ کیا جرأت مندانہ جواب دیا حضرت غازی عباس علمدار علیہ السلام نے، تو وہ تاریخ میں سب چیزیں محفوظ ہو گئی ہیں۔ اور یہ بہت ہی ہمیں دلکش لگا کہ یہ سب چیزیں ہمیں دیکھنے کو، سننے کو ملی۔ اس کے علاوہ بہت ہی انفارمیٹڈ ویڈیو تھی آج کی، اور بہت ہی غمگین ویڈیو تھی۔ دل خون کے آنسو رونے پہ مجبور تھا۔ غازی عباس علمدار کی شہادت کا پورا واقعہ سننے کے بعد یہ لگتا ہے کہ یار دل بہت بھاری ہو جاتا ہے۔ یہ سب شہادتیں ایسی ہیں کہ ان کے واقعات سن کر واقعی دل بھاری ہو جاتے ہیں۔ ابھی کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پر پریس کر لیجیے تاکہ نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے۔ فیس بک پیج اور ٹک ٹاک انسٹا پیج ضرور فالو کر لیجیے گا۔ کل کی ایک اور شاندار ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ سے حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔